वेलकम बैक। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे खैबर पख्तूनख्वा के जिला बटग्राम में मूसलाधार बारिश। आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा के जिला बटग्राम में मूसलाधार बारिश और आसमानी बिजली गिरने से तबाही हो गई। नीलबंद के इलाके में 5 मकान मुनहदम, दर्जनों अफराद बह गए। 2 खवातीन और बच्चे समेत 10 अफराद की लाशें निकाली गईं। आबी रैली में बह जाने वाले 18 अफराद की तलाश जारी है। रेस्क्यू 1122 की टीमें, पुलिस, रजाकार और इलाका मकीन इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। मुतासरीन ने हुकूमत और जिला इंतजामिया से मुतालबा किया है कि इमदादी कार्रवाइयों में तेजी लाई जाए। लापता अफराद को ढूंढने के साथ बेघर होने वालों की रिहाइश का बंदोबस्त किया जाए। इससे लेकर 40 तक लोग जो हैं वो अल्लाह को प्यारे हो गए हैं। तकरीबन 10 मकान इसमें गए हैं। दरख्वास्त है कि हमारे साथ हेल्प जो की जाए, वो छतर का रास्ता जो है, छतर वाले रास्ते पे हमारी लिए गाड़ियां और जो राशन या टेंट वगैरह वहां पे पहुंचा दी। सवात में भी सैलाब ने तबाही फैला दी। मेंगोरा शहर डूब गया। मल्ला बाबा और दीगर इलाकों में पानी घरों में दाखिल हो गया। लोगों ने छतों पर पनाह ले ली। खवातीन और बच्चों समेत सैकड़ों अफराद महसूर हो गए। लोग अपनी मदद आप के तहत महफूज मकामात पर मुंतकिल हो रहे हैं। मेंगोरा, हाजी बाबा, ख्वाजा खैला और मरगजार का जमीनी राबिता मुनक़ता है। इसी हवाले से हमें अपडेट कर रहे हैं नुमाइंदा ARY न्यूज शहजाद आलम। शहजाद, बताइएगा क्या तफसीलात इस वक्त आपके पास? में एक बार फिर सैलाबी सूरत-ए-हाल ने खतरनाक सूरत इख्तियार कर ली और इस वक्त ख्वाजा खैला के मुकाम पर तकरीबन 45,000 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। इसके साथ साथ जो मुकामी नदी नाले है, मिंगवरा, बांग्लादेश, हाजी बाबा, कांजू, पुलिया, दीगर मुकामात पर वो निकले और मुकामी लोग हैं वो अपनी मदद आपके तहत सामान को निकालने और बच्चों को रेस्क्यू करने की कोशिशों में मसरूफ है। इस वक्त हमारे साथ वासा के ऑफिसर मौजूद है। सर बताइए। पूरी WCC की टीम इस वक्त डिप्लॉय है। मशीनरी जो भी हमारे पास अवेलेबल है वो भी हम ला चुके हैं, लेकिन हालात का इंतजार कर रहे हैं कि जैसे ही हालात ठीक होते हैं। जी बिल्कुल, 2 माह कबल आने वाले सैलाब के बाद भी इंतजामिया ने कुछ नहीं सीखा। इस वक्त दिखाई दे रहा है कि एक नौजवान जो अपनी मदद आपके तहत बैंक से लोगों को रेस्क्यू कर रहा था, पानी में फंस चुका था और वो जो एहलकार फंसे हुए उनको निकालने की कोशिशों में मसरूफ है। इस वक्त आधा शहर मिंगवरा जो है वो पानी में डूब चुका है। सैकड़ों घर और दुकानें उनमें पानी दाखिल हो चुका है। बुनेर में तूफानी बारिश की वजह से मुख्तलिफ इलाकों में सैलाबी सूरत-ए-हाल है। गोकंद और पीर बाबा के घरों में पानी दाखिल हो गया। रेस्क्यू जराये के मुताबिक गोकंद में 8 बच्चे डूब गए। स्कूलों में भी बच्चे फंस गए। एक घर पानी में बह गया। पुलिस का कहना है तूफानी बारिशों के दौरान डूबने वाली खातून की लाश निकाल ली गई। एक खातून को शदीद जख्मी हालत में अस्पताल पहुंचाया गया। खैबर पख्तूनख्वा में आसमानी बिजली और क्लाउड बर्स्ट ने तबाही मचा दी। बाजोड़ में 16 अफराद जहां बहक हो गए, रात गए। क्लाउड बर्स्ट से 4 मकानात मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। तर्जुमान रेस्क्यू ने बताया सालारजई में 7 अफराद ताहाल लापता हैं। लोअर दीन में मकान की छत गिरने से 5 अफराद जहां बहक और 4 जख्मी हुए। मानसहरा, बालाकोट, बसिया के मकाम पर गाड़ी नाले में बह गई। 2 अफराद जहां बहक और 1 जख्मी हुआ। शाहीकोट के नदी नालों में तुगयानी में फंसे 25 से जायद सयाहों को रेस्क्यू कर लिया गया। दरियाए चित्राल में ऊंचे दर्जे का सैलाब है। देवसेरिया और दुनेच नाला में 3 मकान मुनहदम हो गए। कई एकड़ ज़रई जमीन डूब गई। सवात में मट्टा के बलाई इलाकों में बारिश से नदी नालों में पानी की सतह बुलंद हो गई। पानी आबादी में दाखिल हो गया। नशेबी इलाके भी ज़ेरे आब आ गए। शांगला में तूफानी मानसून बारिशों से छोटे दरियाओं में सैलाबी सूरत-ए-हाल पैदा हो गई। एक खातून सैलाबी रैले में बह गई। रेस्क्यू 1122 को हाई अलर्ट कर दिया गया, जबकि रेवेन्यू अमले की छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे सरफराज खान। शांगला में गुज़श्ता रात से मानसून बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया है और मुख्तलिफ छोटे बड़े नदी नालों में और छोटे दरियाओं में सैलाबी सूरत-ए-हाल जो है वो पैदा हो गई है। दर्रा मनाफखेल में आसमानी बिजली गिरने के बाद एक खातून जो है वो सैलाबी रेले में बह गई, जिसकी लाश ताहाल नहीं मिली है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने नदी नालों में और छोटे दरियाओं में नहाने पर पाबंदी लगाई है और दफा 144 जो है वह नाफिज कर दिया गया है। दरिया सिंध और खान खोड़ के किनारे लोगों को जाने से मुकम्मल तौर पर मना कर दिया गया है। रेस्क्यू 1122 की टीमों को भी हाई अलर्ट कर दिया गया है, जबकि रेवेन्यू स्टाफ की छुट्टियां जो है वह भी मनसूख कर दी हैं। मानसून बारिशों का ये सिलसिला जो है 17 अगस्त तक जारी रहने का इम्कान है।
मानसहरा में गुज़िश्ता रात से तूफानी बारिश का सिलसिला जारी है। बरसाती नालों में तूग़यानी और लैंड स्लाइडिंग के बायस खातून और बच्ची समेत 4 अफराद जाँ बहक जबकि मुतादिद जख्मी हो गए। बड़ासी के मकाम पर मस्जिद मुनहदिम हो गई। मजीद जानते हैं ताहिर शहजाद तनोली से। शहर और गिद्दरवाह में गुज़श्ता रात से शुरू होने वाली बारिश का सिलसिला जो है बगैर किसी वक्फे से अब भी जारी है। मुख्तलिफ मकामात पर नदी नालों में शदीद तूग़यानी के बायस मुख्तलिफ हादसात भी रूनुमा चुके हैं। थाना बड़ाकोट के दूध बिस्से के मकाम पर एक कार बरसाती नाले में बह जाने से 2 अफराद जो हैं वो जहाँ बाग हो चुके हैं जबकि एक जो है शदीद जख्मी हुए। इसी तरह खैराबाद के मकाम पर मकान की छत गिरने से खातून समेत बच्ची जो है वो जहाँ बाग हो गई जबकि उसकी दूसरी बच्ची जो है शदीद जख्मी हुई है। बटरासी के मकाम पर लैंडस्लाइड की जद में आकर एक मस्जिद जो है वो भी मुनहदिम हो गई है जबकि पुलिस चौकी जो है उसे भी बुरी तरह नुकसान पहुंचा है। पुलिस और जिला इंतजामिया जो है मौके पे मौजूद है, रास्ते भी खुला रही है, हाई अलर्ट भी जारी किया जा चुका है। महकमा मौसमियात की जानिब से आइंदा 4 रोज तक बारिशें रहने का इम्कान जाहिर किया गया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गन्नापुर की हिदायत पर बाजोड़ में रेस्क्यू के लिए सूबाई हुकूमत का हेलीकॉप्टर रवाना कर दिया गया। डीसी बाजोड़ और दीगर हुकाम भी मुतासरा इलाकों में मौजूद हैं। वज़ीर आला ने रेस्क्यू और रिलीफ कामों के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल बुरोए का लाने की हिदायत की। कमिश्नर मलाकंद और डिप्टी कमिश्नर को रेस्क्यू कार्रवाइयों की खुद निगरानी की हिदायत की गई है। वज़ीर आला ने खुसूसी तौर पर दीर और स्वात इंतजामिया को अलर्ट रहने की हिदायत की है। हंगामी सूरत हाल से मौसर अंदाज में निमटने के लिए हिफाजती इंतजामात यकीनी बनाने का हुक्म दिया है। खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ मकामात पर क्लाउड बर्स्ट सैलाबी रेलों में बहकर दर्जनों अफराद जाँ बहक, मुतादिद जख्मी हो गए। तर्जुमान रेस्क्यू 1122 बिलाल फैजी कहते हैं इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं, जरूरत पड़ी तो वज़ीर आला का हेलीकॉप्टर भी इस्तेमाल किया जाएगा। से जो है वो बारिशों का सिलसिला शुरू है खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में और मुख्तलिफ मकामात पर क्लाउड डस्ट की वजह से जो है वो शिद्दत जो है वो इख्तियार कर गई है, जिसकी वजह से बाजोड़ में जो है वो तकरीबन 16 के करीब अफराद जो है वो जाम बहक हुए हैं। लोअर दीर में 5 अफराद जाम बहक हुए हैं। बटाग्राम में भी कैजुअल्टीज हुई हैं, मानसेरा है उधर भी हुई हैं। इसके साथ साथ स्वात का इलाका है, पानी का बहाव जो है वो तेज हुआ है। इन सब में रेस्क्यू 1122 की एक्टिविटीज जो है वो जारी हैं। इसके साथ साथ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने अपने हेली का इस्तेमाल की भी इजाजत दी है। तो ऐसी खुदा ना खास्ता कोई भी सिचुएशन होती है तो उसमें हेली भी इस्तेमाल किया जाएगा और दीगर जितने भी रिसोर्सेज हैं वो तमाम इस्तेमाल किए जाएंगे। गिलगित बल्तिस्तान में सैलाब ने तबाही मचा रखी है। तेज बारिश, सैलाब और लैंड स्लाइडिंग समेत मुख्तलिफ हादसात में 10 अफराद जान से गए। गिजा में रैली में बहने वाले 4 अफराद की लाशें निकाल ली गई। चिल्लास बोनर नाले में बहन भाई बह गए। स्कर्दू में भी रैली की जद में आकर दर्जनों मकान और बागात तबाह हो गए। करीबी आबादियों को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। खरमंग बॉर्डर एरिया में भी दर्जनों मकान मुनहदिम हो गए। शिगर में राब्ता पुल ज़राई अराजी सैलाब से मुतासिर है। गांछे के कुंदूस गांव में भी रैली से बड़े पैमाने पर तबाही हुई। लैंड स्लाइडिंग से देवसाई सड़क जगलोड स्कर्दू रोड बंद हो गई। सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां भी जारी हैं। फसलों, मकान, स्कूल और ज़राई अराजी को शदीद नुकसान हुआ। हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान ने मुख्तलिफ मकामात पर इमरजेंसी नाफिज कर दी। आजाद कश्मीर के मुख्तलिफ अजला में मूसलाधार बारिश के बाद सैलाबी सूरत हाल। मुजफ्फराबाद के करीब पटेका में क्लाउड बर्स्ट में से नाले में तूग़यानी, रेले की जद में घर आ गया। एक ही खानदान के 6 अफराद जाँ बहक हो गए। रत्ती गली नाले में फंसे 50 सयाहों को रेस्क्यू कर लिया गया। कोटली और गिरदोनवाह में दूसरे रोज भी वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है, जिससे नदी नालों और दरियाए पूंछ में शदीद तूग़यानी आ गई। मुख्तलिफ इलाकों में पानी घरों में दाखिल हो गया। गुलपुर डैम भी भर गया। भिम्बर में भी गरज चमक के साथ शदीद बारिशों से नदी नालों में तूग़यानी आ गई। बरसाती नाले बिभर गए। यूनियन काउंसिल बागसर बंडाला का शहर से ज़मीनी राबता मुनक़ता हो गया। बारिशों और लैंड स्लाइडिंग के बायस बिजली का निज़ाम दरहम बरहम। मामूलात जिंदगी शदीद मुतासर है। महकमा तालीम ने आज और कल तमाम तालीमी इदारे बंद रखने के अहकामात जारी कर दिए। और आपको बताएं कि कोटली आजाद कश्मीर मोहोली का मीरपुर कोटली रोड लैंड स्लाइडिंग के बायस बंद है। मजीद क्या तफसीलात हैं जानेंगे हमारे नुमाइंदे मुबशिर चौधरी से। बताइएगा मुबशिर। कोटली आजाद कश्मीर में गुज़श्ता रोज से शदीद बारिश का सिलसिला जारी है। बारिश के बाद अब जो है लैंड स्लाइडिंग का सिलसिला शुरू हो गया।
ابھی جو تازہ لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے وہ کوٹلی سے راولپنڈی اور کوٹلی سے میرپور جاتے ہوئے جو روڈ گلپور مولی کا مقام ہے وہاں پر شدید لینڈ سلائڈنگ ہے اور وقفے وقفے سے اس پورے علاقے میں لینڈ سلائڈنگ ہو رہی ہے، جس کے نتیجے میں جو ہے کوٹلی راولپنڈی اور کوٹلی میرپور روڈ جو ہے مکمل طور پر جو ہے بند ہو چکا ہے۔ درجنوں گاڑیاں وہاں پر پھنسی ہوئی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر سے ہماری بات ہوئی ہے، ڈپٹی کمشنر کے مطابق جو ہے محکمہ شہرات نے مشینری کو وہاں پر روانہ کر دیا گیا ہے اور جلد روڈ کو بحال کر دیا جائے گا۔ بہت شکریہ مبشر۔ مقبوضہ کشمیر کے گاؤں ہمالیائی میں کلاؤڈ برسٹ سے سیلاب آ گیا، 52 افراد جاں بحق ہو گئے، 100 سے زائد زخمی ہیں۔ آبی ریلے میں بہہ کر 200 سے زائد لاپتہ ہو گئے ہیں۔ کمشنر کشتواڑ کا کہنا ہے آبی ریلوں نے درجنوں گھروں، خیموں اور دکانوں کو تہس نہس کر دیا۔ متاثرہ گاؤں مکمل طور پر ملیا میٹ ہو گیا، ہر سمت پانی، مٹی اور چیخو پکار کی آوازیں ہیں۔ سینکڑوں ہندو بھی یاترا پر آئے ہوئے تھے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 48 گھنٹوں کے دوران مزید بارش اور لینڈ سلائڈنگ کی وارننگ جاری کی ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر انوار الحق نے ہنگامی اجلاس بلا لیا۔ دریاؤں کے کنارے 35 فٹ تک کی آبادی کی فوری منتقلی کا فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں ممکنہ فلیش فلڈ اور بھارتی آبی جارحیت کے خدشے پر مانیٹرنگ سخت کرنے کی ہدایت کی گئی۔ کاٹیاں میں دریائے جہلم کے بڑھتے پانی پر فوری اقدامات کا حکم دیا گیا۔ فلیش فلڈ سے گرنے والے مکانات کے مکینوں کو عارضی رہائش دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ نائب صدر پی پی سینیٹر شیری رحمان نے باجوڑ میں سیلابی تباہی اور مظفر آباد میں کلاؤڈ برسٹ سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس کیا۔ شیری رحمان نے کہا کہ سیلاب اور کلاؤڈ برسٹ جیسے واقعات اب غیر معمولی نہیں رہے، یہ آئے روز سنگین ہوتے جا رہے ہیں۔ حادثہ آنے کے بعد افسوس کافی نہیں، ہمیں پیش کی تیاری، پالیسی اور عملی اقدامات کی طرف جانا ہوگا۔ ماحولیاتی تبدیلی ہمارے دروازے پر دستخط دے رہی ہے، فوری اور سنجیدہ اقدامات ناگزیر ہیں۔ کھلے آسمان تلے بے یار و مددگار متاثرین کے لیے فوری ریلیف اور بحالی کا عمل تیز کریں۔ یہ صرف موسم کی تبدیلی نہیں بلکہ انسانی المیہ کا آغاز ہے، ہمیں بحیثیت قوم بیدار ہونا ہوگا۔ مظفر آباد سمیت لائن آف کنٹرول کے دونوں جانب اور دنیا بھر میں بسنے والے کشمیری آج یوم سیاہ منا رہے ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنماؤں کا کہنا ہے قابض بھارتی فوج کشمیریوں پر ظلم کے پہاڑ توڑ رہی ہے۔ دنیا بھر میں مودی سرکار کے ظلم و ستم اور کشمیریوں کے حق کی خود ارادیت کے لیے بھرپور آواز اٹھائی جائے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور روس کے صدر پوٹن کے درمیان ملاقات آج ہوگی۔ صدر ٹرمپ نے امید ظاہر کی ہے کہ روس اور یوکرین امن معاہدہ کر لیں گے۔ انہوں نے کہا پوٹن کے ساتھ ملاقات میں اگلی ملاقات بھی طے کروں گا۔ دوسری ملاقات میں میرے ساتھ صدر پوٹن، صدر زیلنسکی اور کچھ یورپی رہنما بھی ہو سکتے ہیں۔ It will be the second meeting that we're having. We're going to have a meeting with President Putin, President Zelensky, myself, and maybe we'll bring some of the European leaders along, maybe not. We're going to see what happens. I think President Putin will make peace. I think President Zelensky will make peace. I've solved 6 wars in the last 6 months. I thought this would be maybe an easier one. It never made sense, this war. It would have never happened. If you look at Pakistan and India, that was... planes were being knocked out of the air. 6 or 7 planes came down. They were ready to go. Maybe nuclear, we solved that. فلسطینی آج حماس کی اپیل پر یوم غضب منا رہے ہیں۔ یہ احتجاج غزہ کی حمایت اور قابض اسرائیل کے غضب اردن پر تسلط کے ناپاک منصوبوں کے خلاف ہوگا۔ حماس کا کہنا ہے غزہ میں جاری جنگ، ناکہ بندی اور بھوک کے خلاف عوام اٹھ کھڑے ہوں۔ عوامی عزم اور مسلسل مزاحمت سے انضمامی منصوبے ناکام بنائیں گے۔ حماس نے تمام فلسطینی گروپس اور سول سوسائٹی سے یکجہتی کا مظاہرہ کرنے کی اپیل کی ہے۔ اسرائیلی وزیر خزانہ نے راتوں رات مشرقی یروشلم کو مغربی کنارے سے الگ کرنے کی منظوری دے دی۔ اسرائیلی وزیر خزانہ کے ترجمان کا کہنا ہے اس اقدام سے فلسطینی ریاست بننے کا خیال دفن کر دیا جائے گا۔ منصوبے کے تحت مغربی کنارے اور یروشلم کے درمیان یہودی آبادکاروں کے لیے 3401 گھر تعمیر کیے جائیں گے۔ آبادکاروں کے لیے مکانات کی تعمیر سے متعلق جلد بتایا جائے گا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا کہنا ہے گریٹر اسرائیل کے خواب کی تکمیل بہت قریب ہے۔ اس حوالے سے ایک تاریخی اور روحانی مشن پر ہوں۔ گریٹر اسرائیل میں فلسطینی علاقوں کے علاوہ اردن اور مصر کے بھی کچھ حصے شامل ہوں گے۔ کئی عرب ملکوں سے بے گھر فلسطینیوں کو پناہ دینے سے متعلق بات ہو رہی ہے۔ گریٹر اسرائیل نقشے میں مقبوضہ فلسطینی علاقوں کے علاوہ اردن، شام، لیبنان سمیت دیگر عرب ملکوں کو صہیونی ریاست کا حصہ دکھایا گیا ہے۔
عرب ممالک نے مشرقی القدس کو مغربی کنارے سے الگ کرنے کا اسرائیلی فیصلہ مسترد کر دیا. غیر قانونی آباد کاری کی شدید مذمت کی. نیتن یاہو کے گریٹر اسرائیل کا بیان ناقابل قبول قرار دیا. سعودی وزارت خارجہ نے کہا القدس کے اطراف بستیوں کی تعمیر کے منصوبے کی مذمت کرتے ہیں. اسرائیلی حکومت امن کی راہ میں رکاوٹ کھڑی کر کے دو ریاستی حل کو خطرے میں ڈال رہی ہے. بین الاقوامی برادری کی قانونی اور اخلاقی ذمہ داری ہے کہ وہ فلسطینی عوام کو تحفظ فراہم کرے. قطر نے اسرائیلی وزیر خزانہ کے فیصلے کی سخت مذمت کرتے ہوئے اسے بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا. اردن نے نیتن یاہو کا بیان علاقے کی خود مختاری کے لیے سنگین خطرہ قرار دیا. مصر کی وزارت خارجہ نے کہا نیتن یاہو کا بیان خطے میں امن کے خلاف ہے. عرب لیگ کا کہنا ہے نیتن یاہو کا بیان عرب ممالک کی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ اور بین الاقوامی قوانین کے لیے کھلا چیلنج ہے. خبر دیں گے آپ کو بنیز سے، جہاں پہ طوفانی بارشوں کے باعث پیر بابا بازار کا ایک حصہ اور متصل محلہ ڈوب گیا ہے. علاقے کے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے. ڈپٹی کمشنر کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے. آپ کو بتائیں کہ گوکند میں ریلے کی زد میں آ کر مسجد شہید ہو گئی، جبکہ بڑی تعداد میں مال مویشی بھی ہلاک ہو گئے ہیں. ڈسٹرکٹ اسپتال ڈگر پیر بابا اسپتال میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. آپ کو بتا رہے ہیں بنے کی صورتحال کے حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں. طوفانی بارشوں کے باعث پیر بابا کا ایک حصہ اور متصل محلہ ڈوب گیا ہے. مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. علاقے کے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے. ڈپٹی کمشنر کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے. جبکہ گوکند میں ریلی کی زد میں آ کر مسجد شہید ہوئی. بڑی تعداد میں مال مویشی بھی ہلاک ہو گئے. وزیراعظم شہباز شریف سے چینی گارمنٹس گروپ چیلنج فیشن پرائیویٹ لمیٹڈ کے وفد نے ملاقات کی. وزیراعظم نے کہا چین اور پاکستان کی دوستی دنیا میں منفرد مقام رکھتی ہے. دونوں ممالک ہر مشکل میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہے. پاکستان چین کے ساتھ دوستی کو نئی بلندیوں پر لے جانے کی خواہاں ہے. دونوں ممالک کے اقتصادی تعلقات میں اضافہ باعث اطمینان ہے. خواہش ہے کہ چینی صنعتیں پاکستان میں اپنے یونٹس لگائیں. چیلنج فیشن گروپ کے پاکستانی مارکیٹ پر اعتماد کو سراہتے ہیں. چیلنج گروپ کے پاکستان میں خصوصی اقتصادی زون کا خیر مقدم کرتے ہیں. اگر یوم آزادی کے اشتہارات میں قائد اعظم کی تصویر نہیں تو یہ ہم سب کی دل آزاری ہے. اس کی انکوائری ہوگی. کسی نے کہا ہم تو بانی پاکستان کے پیروکار ہیں، ان کے نام سے منسوب جگہوں پر حملے کرنے والوں میں سے نہیں. میں نے کہا آج اس تنازع میں نہیں جائیں گے. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے سینٹ میں وقفہ سوال کے دوران کہا گزشتہ روز 200 سے زیادہ لوگوں کو ایوارڈز دیے گئے. سیاسی لوگ 14 یا 15 تھے. 200 سے زیادہ ایوارڈز دیے گئے ہیں، جن میں جو پولیٹیکل لوگ ہیں وہ شاید 14 یا 15 ہیں. وہ سویلینز جن کے گھروں پہ بمباریاں ہوئیں ان سب کو بھی ایوارڈز دیے گئے. ان کی کیجویلٹیز ہوئی ہیں، شہادتیں ہوئی ہیں یا وہ زخمی ہوئے ہیں، ان کو بھی سارے ایوارڈ سے نوازا گیا. کھلے دل کے ساتھ تمام سیاسی جماعتوں نے پاکستان کی کاز کے لیے مارکہ حق میں یک زبان ہو کے بھارت کی جارحیت کا جواب دیا. میں تہہ دل سے مشکور ہوں پاکستان بھر کے ان سیاسی زعماء کا جنہوں نے اپنا اپنا حصہ ڈالا ہے. دوسری بات کہی گئی بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر کسی ایک اشتہار میں نہیں ہے. ہمارے نوٹس میں یہ بات نہیں ہے. جشن آزادی پہ مختلف محکمے، مختلف تنظیمیں، سرکاری اور غیر سرکاری بہت سارے اشتہارات دیتے ہیں. اگر کوئی ایسی بات ہوئی ہے تو میری بھی اور ہم سب کی دل آزاری ہے. اس کی باقاعدہ انکوائری ہوگی اور اس کی بابت بھی اس ہاؤس کو جواب دیا جائے گا. سر مجھے کسی نے کہا کہ ہم تو ان کے پیروکار ہیں، ان کی جائیدادوں پہ، ان کے نام سے منسوب جگہوں پہ حملے کرنے والوں میں نہیں ہے. میں نے کہا یہ میں بات نہیں کروں گا. آج ہم اس کنٹروورسی میں نہیں جائیں. آپ شامل کریں گے ٹیک نیوز. چین میں ورلڈ ہیومنائڈ روبوٹ گیمز کا آغاز ہو گیا. بین الاقوامی ایونٹ میں 16 ممالک کے روبوٹس اپنی مہارت کا مظاہرہ کریں گے. ماہرین کا کہنا ہے اس قسم کے مقابلے مستقبل میں روبوٹکس کے میدان میں جدت لائیں گے، جس سے انسان اور مشین کے درمیان تعاون کے نئے راستے کھلیں گے.发起了100米冲刺，伴随着刚刚的一声枪响，他们正在用稳健的步伐诠释智慧驱动之下的田径实力。ٹاپ اینڈ T20 سیریز میں پاکستان شاہینز نے کامیابی حاصل کر لی. بنگلہ دیش اے کے خلاف پہلے میچ میں خواجہ نافع کا رن آؤٹ ہونے پر غصہ وائرل ہو گیا. نافع نان اسٹرائکر اینڈ پر رن آؤٹ ہونے پر ساتھی بلے باز یاسر خان پر غصہ ہوئے، بلہ بھی پھینک دیا. His batting partner there, but he was clearly run out. He'd made it
virtually all the way down to. बांग्लादेश ए के खिलाफ शानदार बैटिंग करने पर ओपनिंग बल्लेबाज यासिर खान कहते हैं, अल्लाह का शुक्र है पहला मैच जीते और मेहनत रंग लाई। बेहतरीन बल्लेबाज बनकर शाहीन्स को टाइटल जितवाने की कोशिश करूंगा। पाकिस्तानी तमाशाइयों की सपोर्ट से एतमाद में इजाफा हुआ। यासिर ने पहले मैच में 62 रन की इनिंग्स खेली थी। सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करूंगा कि हम लोग पहला मैच जीते और जो मेहनत की है अल्हम्दुलिल्लाह वो रंग ला रही है। पाकिस्तानी क्राउड यहाँ पे आया था, हम लोगों को सपोर्ट किया और इससे हमें काफ़ी कॉन्फिडेंस मिला और उम्मीद करते हैं कि ऐसे ही आते रहे लोग। तो जब मैं यहाँ पे आ रहा था इसके लिए काफ़ी हार्डवर्क किया, तो इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि इस टूर्नामेंट को बेस्ट बैट्समैन बनूँ और बेस्ट बैट्समैन के साथ अपनी टीम को फाइनल जीतूँ। शहर कायद में जश्न आज़ादी नेशनल पैडल रैंकिंग कप के मुकाबले हुए। मेंस का टाइटल लाहौर, खवातीन में कराची कामयाब रहा। मेंस फाइनल में टीम एसके ने पैडल स्क्वायर को 2-1 से हराया। वुमेन फाइनल में एमयूवी ने पैडल टीम को 2-0 से शिकस्त दी। फातेह खिलाड़ियों में 6 लाख रुपए की इनामी रकम तकसीम की गई। नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले प्लेयर्स को एशियन चैंपियनशिप के लिए मुंतखब किया जाएगा। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए आप देखते रहिए आवाज़।